नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल पर स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। हम भारत और पाकिस्तान मीडिया में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर डिस्कशन होता है, इसी पर मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिल सके और आगे भी इसी तरह की वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करवा सकूँ। फिर मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। देखिए, ननकाना साहब में एक वाकया हुआ है और वो वाकया इंतहाई अफसोसनाक, बहुत ही ज्यादा। इस वक्त लोगों को गायब किया जा रहा है, किसी को पता ही नहीं है कि एक बंदा है तो है कहां। और उसमें हुआ ये कि कुरान पाक की बेहुरमती का इल्जाम लगाया गया। सिर्फ इल्जाम लगाने के बाद एक हुजूम ने, मॉब ने वहां पर एक आदमी को, एक शहरी को हलाक कर दिया, मार दिया, मार मार के मार दिया। नाज़रीन इकराम, ननकाना साहब में एक वाकया पेश आया है। एक थाने पर हमला हुआ है। मुश्तइल हुजूम ने एक शख्स जिसे गिरफ्तार कर लिया जा चुका था, उस शख्स को उस थाने में से निकाला है। थाने पर हमला किया, तोड़फोड़ की और उस शख्स को निकाल कर ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि नारे लगाते हुए उस शख्स को मुबैना तौर पर आग भी लगा दी गई। 98% जिस कंट्री में मुसलमान रहते हैं, आप इतने इनसिक्योर हैं। तो आपने तरक्की बहुत की है दुख के साथ की, लेकिन पाकिस्तान में नहीं की, क्योंकि आपने पाकिस्तान बनाया ही नहीं। पाकिस्तान कैसे बन? इस तरह के वाकयात पाकिस्तान में अब कोई नए नहीं रहे। हर कुछ अरसे बाद, हर कुछ महीने बाद इस तरह का कोई ना कोई वाकया हमारे मुल्क में हो जाता है। मैं जनरली इस अप्रोच को रखता हूं, भाड़ में गया चाइना। मेरे को कंसर्न है उस देश से जो देश मेरा बहुत नजदीकी पड़ोसी देश है, जो मेरा अपना होता था। काना साहब में एक वाकया पेश आया है। एक थाने पर हमला हुआ है। मुश्तइल हुजूम ने एक शख्स जिसे गिरफ्तार कर लिया जा चुका था, उस शख्स को उस थाने में से निकाला है। थाने पर हमला किया, तोड़फोड़ की और उस शख्स को निकालकर ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि नारे लगाते हुए उस शख्स को मुबैना तौर पर आग भी लगा दी गई। इस तरह के वाकयात पाकिस्तान में अब कोई नए नहीं रहे। हर कुछ अरसे बाद, हर कुछ महीने बाद इस तरह का कोई ना कोई वाकया हमारे मुल्क में हो जाता है। इससे पहले आपको याद होगा कि एक सियालकोट की फैक्ट्री में श्रीलंकन मैनेजर था, जिसे इसी तरह से एक इल्जाम की पादाश में कानून हाथ में लेकर मार दिया गया और उसके बाद जश्न मनाया गया। उससे पहले एक बैंक मैनेजर का वाकया आपको याद होगा। वो बैंक मैनेजर तो बाद में साबित हुआ था कि आशिक़ रसूल था और उसने क्या तौहीन करनी थी, लेकिन उसके गार्ड ने अपने ही बैंक मैनेजर को वक्त से ना आने पर कत्ल कर दिया और बाद में तौहीन का जो एक आप कह लें कि हथियार है, उसे गलत इस्तेमाल किया। यह बड़ी अलार्मिंग चीज है, क्योंकि इस सब के अंदर उस शख्स को बाद में हीरो बनाकर वो पूरे अपने बाजार में, इलाके में वॉक भी करता रहा, लेकिन बाद में तहकीकात में पता चला कि कहानी तो असल कुछ और है। इस मरतबा जो वाकया पेश आया है, ये बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है और इसमें कुछ पहलू हैं। इसमें ना सिर्फ तौहीन कुरान का पहलू है, बल्कि इस वाकई के अंदर जादू टोने का और कुछ चीजें की हैं मुबैना तौर पर इस शख्स ने जिसे मारा गया है, और थाने में किस तरह से ये था, वहां पर क्या कुछ होता रहा, कौन लोग थे, किन्होंने इल्जाम लगाया। इस हवाले से बहुत ज्यादा डिटेल्स जो हैं वो इस वक्त मेरे पास आ चुकी हैं और मैं यहां पर एक वजाहत करता चलूं कि तौहीन मजहब या तौहीन रिसालत, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि रहमतुल लिल आलमीन है, उनकी शान अक़दस के अंदर तौहीन हर मुसलमान का दिल दुखाती है और किसी के लिए भी काबिल बर्दाश्त नहीं है। लेकिन इस सब के अंदर जारी बात है कि जो कानून है, हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम उस मामले को हाईलाइट करें। हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम उस चीज को आगे लेकर चलें, उस केस को परसू करें। ये सब राइट्स हमें हमारे आईन और कानून और मजहब ने दिए हैं और जब वो कानून की गिरफ्त में आ जाए तो फिर उसके बाद कानून को अपना रास्ता जो है वो अपनाने दिया जाए और फिर चीजों को उस हिसाब से लेके चला जाए। अब यहां पर मैं आपको यह बता दूं कि ननकाना साहब में मुबैना तौहीन मजहब का जो इल्जाम लगा और इस सब में इन्होंने थाने पर एक प्रॉपर, जब इस शख्स को गिरफ्तार किया गया तो हमला भी किया और मेरे पास जो वीडियोस इस वक्त आ रही हैं उनके मुताबिक कुछ लोग मुश्तिल अफराद को कानून हाथ में लेने से रोकते भी रहे। बहुत से लोग हैं, बहुत से बुजुर्ग हैं जो ये समझा रहे थे। दूसरी तरफ भी चलें, कुछ बुजुर्ग भी हैं और हर तरह के लोग हैं और वीडियोस बड़ी क्लियर कट है और बुजुर्ग जो लोग हैं वो या फिर जो जरा समझदार लोग हैं वो उन्हें समझा रहे हैं कि देखिए जी, पकड़ा गया बंदा, उसके खिलाफ अभी कार्रवाई होनी है, सारा मामला चलना है, इतनी जल्दबाजी और इतनी जज्बातियत आप क्यों दिखा रहे हैं। और ये जो शख्स है नाज़रीन इकराम, इस पे ब्लास्फेमी चार्जेस पर इसे अरेस्ट किया गया था पुलिस की जानिब से और यहां पर ये चीज भी सामने आई बेसिकली कि एसएचओ थाना जो वाबटन है और डीएसपी ननकाना सर्कल वाकई की इतला मिलते ही मौके पर पहुंचे और इन्होंने मुलजिम को गिरफ्तार किया। वाकई की इतला मिलने पर लोग थाने पहुंचे, जबकि थाने में मौजूद अफराद से डीएसपी सर्कल ननकाना और एसएचओ जो है थाने के और मकामी उलमाए कराम जो है, आप देखें कि जो मकामी उलमा है उन्होंने बार बार मुज़ाकरात और मुलजिम के खिलाफ फौरी मुकदमा दर्ज करने और करार वाकई सजा दिलवाने की यकीन दहानी करवाते रहे। यानी उलमा भी मौजूद थे जो लोगों को समझा रहे थे कि इसके खिलाफ कार्रवाई हम करवाएंगे। एक वाकया हुआ है और वो वाकया इंतहाई अफसोसनाक, बहुत ही ज्यादा, इसको कंडेम किया जाए तो कम है। और उसमें हुआ ये कि कुरान पाक की बेहुरमती का इल्जाम लगाया गया। सिर्फ इल्जाम लगाने के बाद एक हुजूम ने, मॉब ने वहां पर एक आदमी को, एक शहरी को हलाक कर दिया, मार दिया, मार मार के मार दिया।
صرف اس لیے کہ ان کو یہ شک تھا کہ اس نے کوئی ایسی حرکت کی ہے، کچھ ایسا کیا ہے یا کچھ ایسا کہا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہماری کتاب کی اور ہمارے جو قرآن ہے اس کی بڑی وہ بے حرمتی اس نے کی ہوگی، ان کو کسی نے بتایا ہوگا، انہوں نے سنا ہوگا، کہیں سے یہ خبر پہنچی ہوگی، تو یہ واقعہ ہوا ہے جس کے اوپر اس وقت ٹویٹر پہ جو ہے ایک شور مچا ہوا ہے، ایک ہنگامہ اٹھا ہوا ہے۔ اب دیکھیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ آئی جی پولیس جو ہیں پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ننگانہ صاحب میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے الزام میں مشتعل ہجوم کے ہاتھوں ایک شہری کو بچانے میں ناکامی پر 2 پولیس افسران کو سسپینڈ کر دیا ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ آپ نے سسپینڈ کیا، ہم تو جانتے ہیں سسپینڈ کرنے سے کیا ہوتا ہے بھلا؟ سسپینڈ کرتے ہیں کچھ دن کے لیے، اس کے بعد دوبارہ واپس آ جاتے ہیں، وہ تو بلکہ وہ کہتے ہیں اچھا ہوتے ہیں، خوش ہوتے ہیں کہ چھٹی پہ چلے گئے، کچھ دن کے لیے ذرا آرام اور سکون سے بیٹھیں گے، ہمیں جو ہے یہ ڈیوٹی نہیں دینی پڑے گی، یہ ہوتا ہے سسپینڈ۔ یہ کیا جب بھی ہم کوئی بڑے بڑے ایسے واقعات سنتے ہیں جناب سسپینڈ کر دیا، وہ تو کچھ دن کے لیے ہوتا ہے۔ اچھا اس میں یہ پنجاب پولیس کے مطابق آئی جی نے قرآن کی بے حرمتی کے الزام میں شہری کے قتل کا نوٹس لے لیا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کر رہی تھی، جس میں ایک آدمی کو، ایک پاکستانی سٹیزن کو، ایک شہری کو ننگانہ صاحب میں پولیس اسٹیشن کے باہر مشتعل ہجوم نے دیکھا اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے اس کو مار کے جو ہے مار دیا۔ اچھا اب اس میں ویڈیو میں آپ کو نہیں دکھا سکوں گی، بلکہ میں نے کہیں پر بھی وہ شیئر نہیں کروائی اور پوسٹ نہیں کی، مطلب کیا فائدہ، پہلی دفعہ تو ہے نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ میں اس کو کس طریقے سے دیکھتی ہوں کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، بلکہ میں دیکھ رہی تھی کہ اب تک کتنے ہو چکے ہیں۔ تو یہ جو ایک ہے نا، یہ اس کو کیا کہنا چاہیے کہ اس بنا پر یہ الزام لگا کے، تو اسی طرح کے الزام لگا کے ابھی تک 75 ایئرز میں کتنے لوگ قتل کیے جا سکے ہیں، تو وہ درجنوں سے تعداد بڑھ چکی ہے۔ میرا خیال ہے کہ 100 کے قریب تو وہ تعداد پہنچ چکی ہوگی کہ جس میں اس طرح سے لوگ قتل کیے جا کے۔ اور میں اس کو ایک اور اینگل پہ بات کروں گی۔ آپ جب جانتے ہیں کہ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ابھی کچھ دن پہلے یہ ہوا تھا، میں ایک اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں، دلچسپ بات بتاؤں۔ کچھ دن پہلے ایک کون سا شہر تھا، شیخو پورہ، یہ مجھے اب یاد نہیں آ رہا، وہاں پہ جب یہ واقعہ ہوا تھا تو میں نے اس کو رپورٹ کیا تھا ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ، ہر جگہ پہ، اور سبھی نے کیا تھا۔ اچھا اب اس کے بعد یہ ہوا کہ مجھے کافی عرصے کے بعد، میں تو کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ان باکس ٹویٹر کا اس طریقے سے سب چیزیں سوشل میڈیا کو پوری طریقے سے تو ہم دیکھتے بھی نہیں ہیں، اتنے عرصے کے بعد، مہینوں کے بعد میں نے یہ دیکھا کہ اس کے اوپر ٹویٹر جو ہے، ٹویٹر ٹیم کا ایک میسج آیا ہوا کہ جناب یہ جو ہے یہ پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں ان کی طرف سے اس ٹویٹ پر جو ہے آپ کے اوپر وہ آیا ہوا ہے کہ یہ جو ہے یہ اس پہ اعتراض ہے کہ یہ کیا ہے اور اس پہ پوچھا گیا۔ اب وہ ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کس قسم کے بھائی لوگ جو انہوں نے پوچھا ہوگا، ایف آئی اے یا کسی نے کہ جناب وہ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہو رہی، تو اس میں انہوں نے لکھا ہوا کہ اگر کوئی ایسی بات ہے تو آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیں ورنہ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اچھا میں نے دیکھا، میں نے کہا کون سی ٹویٹ ہے، میں تو ایسی کبھی کوئی بات ہی نہیں کرتی، مطلب اگر میں کوئی ایسی بات کرتی بھی ہوں تو وہ اس طرح کرتی ہوں کہ وہ پکڑی نہیں جا سکتی، یعنی کہ تھوڑے مذاق مذوق میں ہم کر دیتے ہیں، لگا دیتے ہیں، اور بھی باتیں چل رہی ہیں، ابھی آپ کو بتاتی ہوں ٹویٹر پہ ایک اور بات۔ تو اس پہ میں نے دیکھا کہ وہ والی میری ٹویٹ تھی جس میں میں نے اس شہر میں ایک ایسے شخص جس کو، جو کہ ذہنی توازن اس کا ٹھیک نہیں تھا، جس کے اوپر میں نے آرٹیکل بھی لکھا تھا، DW میں میرا پبلش ہوا تھا، تو اس پر بھی جو ہے، بلکہ جب آرٹیکل میں نے بھیجا تھا تو اس کے اوپر بھی بات ہوئی تھی کہ بہت زیادہ اس کے اوپر مسئلہ پڑتا ہے، جب ایسی چیز پبلش ہوتی ہے تو ہمیں بہت جگہوں سے فون کالز آتی ہیں، بڑا آپ کے آرٹیکل پہ بڑا برا بنایا جاتا ہے، مجھے باقاعدہ میرے پاس جو ہے ای میلز موجود ہیں جس پہ مجھے کہا گیا تھا، تو میں نے کہا تھا کہ اچھا تو پھر ہم لکھنا چھوڑ دیں ایسی باتوں پر۔ تو اس کے اوپر میں نے دیکھا اس ٹویٹ پہ جناب یہ ہوا ہے، میں نے کبھی لکھ دی، کیا میں کہوں اب اس کے اوپر، میں نے واقعی میں نے کہا ہو سکتا ہے کوئی کبھی ہو جاتا ہے، آپ تنقید کر دیتے ہیں، کسی جرنیل پہ کر دی، کسی اس پہ کر دی، فوج پہ کر دی، تو اس وجہ سے کچھ ہوگا۔ میں نے کہا یہ کوئی واقعہ ہے جس کے اوپر آپ رپورٹ کریں گے کہ میں نے صرف وہ والی ویڈیو پوسٹ کی ہوئی ہے کہ جس میں اس بندے کو جو ہے وہ کیا جا رہا ہے اور کہا ہے کہ یہاں پر یہ ہوا، تو یہ دیکھ لیں۔ اچھا اور جو میں بات کرنے لگی تھی تو مجھے یاد آیا تو میں نے کہہ دیا اچانک اس واقعے کے بعد، اور بات پتہ کیا ہے، بات یہ ہے کہ جو پچھلے کچھ دنوں میں پنجاب میں، لاہور میں جس طرح کے قوانین بنے ہیں نا، مزید سخت کر دیے گئے ہیں مائنورٹیز کے لیے اور غیر مسلموں کے لیے یہاں پر، کہ بس کوئی کسی کی مجال نہ ہو کہ کوئی کچھ کہہ سکے، تو میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ 98% جس کنٹری میں مسلمان رہتے ہیں آپ اتنے انسیکیور ہیں کہ آپ کو یہی ڈر لگا رہتا ہے کہ آپ کے ملک کے جو 98% لوگ ہیں یا تو وہ 2% پہ آپ کو شک رہتا ہے یا پھر 98% پہ شک رہتا ہے۔